अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है आप खुश व खरम होंगे। मैं आपका उस्ताद जावेद साहब आपकी खिदमत में। बच्चों, मेरा ये वीडियो जम्मू कश्मीर के उन बच्चों के लिए है जो मौजूदा दौर में ई लर्निंग से इस्तिफ़ादा हासिल करना चाहते हैं। बच्चों, 8वीं जमात की उर्दू की किताब है, सबक का नाम है गौतम बुद्ध। इसके पहले वाले 2 हिस्से हमने पढ़े हैं, आज इसका आखिरी हिस्सा हम पढ़ने जा रहे हैं जो कि सफ़ा नंबर 85 से शुरू होगा। इससे पहले हमने गौतम बुद्ध के हालात ज़िंदगी के बारे में जाना था। आज हम उसकी बुनियादी तालीमात है उसके बारे में बात करेंगे। बुद्ध की बुनियादी तालीमात को बुद्धों के अल्फाज में 4 आला सच्चाइयाँ 4 नोबल ट्रुथ्स के अनवान से समेटा जा सकता है। जो गौतम बुद्ध की बुनियादी तालीमात है, बेसिक जो इसकी टीचिंग्स है, अगर हम उनको एक अनवान दें तो उनका अनुमान आएगा 4 आला सच्चाइयाँ यानी 4 नोबल ट्रुथ्स, यानी 4 बड़ी सच्चाइयाँ। गौतम बुद्ध की तालीमात का अनुमान है ये। उन्वान मतलब होता है सुरनामा, यानी किसी मौजू की सुर्खी। जैसे इस वक्त हम ये सबक पढ़ रहे हैं, इस सबक का जो उन्वान है वो है गौतम बुद्ध। इससे पहले हमने एक सबक पढ़ा था सिगरेट नोशी के मुतलिक, और उसका अपना अनुमान था सिगरेट नोशी की तबाहकारियाँ। ये होता है अनुमान। तो इसी तरह जो है गौतम बुद्ध की जो तालीमात है उनका एक अनुमान है, वो अनुमान है 4 आला सच्चाइयाँ। आला होता है बड़ी सच्चाइयाँ या ये सच। 4 बड़े सच क्या है 4 बड़े सच? अव्वल पहला तो ये है, इंसानी ज़िंदगी अपनी जबली हैसियतों में दुखों का मिस्किन है। जो इंसानी ज़िंदगी है ये अपनी ज़ाती यानी असली यानी हकीकी जो इसकी कुदरती या पैदाइशी हैसियत में है, इसमें ये दुखों का मिस्किन है, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं लाइफ इज़ फुल ऑफ मिस्ट्रीज़। ये ज़िंदगी जो है दुखों का एक टोकरा है, इसमें तो परेशानियाँ ही परेशानियाँ हैं। दोम यानी दूसरी बात क्या है, दुखों की वजह ख्वाहिशात का होना। दुख इसलिए है कि इंसान जो है वो ख्वाहिशें है उसमें, इंसान में विशेष है, इंसान में ये चाहता बहुत है। सोम यानी तीसरी बात है, ख्वाहिशात को पैदा होने से रोका जा सकता है। ये जो इंसान की ख्वाहिशात है इसको हम रोक सकते हैं, इसको हम पैदा ही नहीं होने देंगे। इससे इस्लाहन निर्वाण कहा जाता है, और इसी चीज़ को निर्वाण कहा जाता है। यानी इंसान में ये ख्वाहिशां जो है वो पैदा ना हो। निर्वाण होता है नजात, यानी इंसान को ख्वाहिशों से नजात मिले। अच्छा, इसके लगवी मैंने फट पड़ने या तनसी करने, क्या इसका मतलब होता है? अगर इसका जो माने, इस निर्वाण का माने हम जानेंगे, उसके माने होता है फट पड़ने के या तनसी करने के हैं, यानी ख़त्म होना, इन पैदाइशों का जो ख्वाहिशात का ख़त्म होना। चाहरम और जो चौथी बड़ी बात है, चौथा बड़ा सच है वो क्या है, इसका इलाज न कड़ी तपस्या है और न सहल पसंदी। ये ख्वाहिशात न तो कड़ी यानी सख्त तपस्या मेहनत से ख़त्म होगी, और न ही किसी सहल पसंदी से आराम तलबी से ख़त्म होगी, बल्कि मियाना रवि से काम लेकर ये मकसद हासिल किया जा सकता है। मियाना रवि हो गया दरमियानी रास्ता, न ज़्यादा मेहनत करनी है, कड़ी तपस्या करनी है, और न बिल्कुल ही आराम करना है, तो कुछ न कुछ तो करना है, बीच वाला रास्ता अपनाना है। चलो दूसरा पैराग्राफ पढ़ते हैं। अपना हकाइक को बुनियाद बनाकर गौतम बुद्ध ने इंसानी ज़िंदगी के लिए 8 रहनुमा उसूल कायम किए हैं। गौतम बुद्ध जो है उन्होंने अपने हकाइक को बुनियाद बनाकर, हक इसकी जमा होता है हकाइक, बुनियाद बनाकर गौतम बुद्ध ने इंसानी ज़िंदगी के लिए 8 रहनुमा उसूल मुकर्रर किए हैं, कायम किए हैं। इधर समझना है लफ्ज़ रहनुमा। रहनुमा होता है रास्ता दिखाने वाला। तो कुछ उसूल इसने मुकर्रर जो मुंतखब किए हैं, कायम किए हैं। उसूल होता है कायदा या ज़ाबिता या चलन, दस्तूर, रिवायत, इसका मानी होता है उसूल। तो इसके है 8 रहनुमा उसूल, जिसे हम इंग्लिश ज़बान में 8 फोल्ड पाथ कहते हैं, जिनको अष्ट अंग मार्ग यानी 8 उसूलों का रास्ता भी कहा जाता है। 8 उसूल ये है, ये 8 उसूल क्या है ये हम एक एक करके देखेंगे। सही इल्म, अंग्रेज़ी ज़ुबान में इसे राइट नॉलेज कहते हैं, यानी दुरुस्त नज़रिया, आपका नज़रिया साफ़ हो, आपका नज़रिया सही हो, और मुनासिब मामला फहमी
اور مناسب طریقے سے جو ہے آپ معاملہ حل کر سکتے ہو۔ معاملہ فہمی ہوتا ہے بات کو سمجھنے کی صلاحیت، معاملے کو سمجھنے کی صلاحیت، یعنی اس کا مطلب ہوتا ہے اگر بنیاد درست ہے، اگر آپ کی بنیاد درست ہے، اگر آپ کا علم صحیح ہے تو زندگی درست ہے، تو آپ کی زندگی درست ہے۔ اس کے بعد ہے صحیح ارادہ، آپ کا ارادہ صحیح ہو۔ آپ درست ارادہ ہی نروان کو راہ دکھاتا ہے۔ آپ کا ارادہ اگر صحیح ہے تو آپ نروان کی راہ پہ گامزن ہو، یعنی نروان حاصل ہونے پر تمام دکھ فنا ہو جاتے ہیں۔ اگر آپ کو نروان حاصل ہوتا ہے، نجات ملتی ہے، تو آپ کی ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی۔ تیسری بات جو ہے، تیسرا جو ہے اس میں 8 فولڈ پاتھ میں تیسرا اصول، وہ ہے صحیح کلام، رائٹ سینگ جسے کہتے ہیں، یا رائٹ سپیچ۔ آپ کا کلام صحیح ہو، حق گوئی، آپ سچی بات کرو، نرم لہجہ اپناؤ، آپ محبت بھری بات چیت، آپ تو جب بات کرو گے محبت کی وہ بات ہو، یعنی شیرین بیانی، یعنی آپ کی جو گفتگو ہو وہ میٹھی ہو، اس میں کسی قسم کی تلخی نہ ہو، اور غلط گفتگو جھگڑے کو دعوت دیتی ہے۔ دیکھو، اگر آپ گفتگو غلط کرتے ہو، جھوٹ بولتے ہو، غیبت کرتے ہو، غصہ کرتے ہو، تو آپ جھگڑے کو دعوت دیتے ہو۔ چوتھا جو اصول اس میں ہے وہ ہے صحیح عمل، یعنی اپنی زبان، نظر یا ہاتھ سے کسی کو تکلیف نہ پہنچانا، چوری نہ کرنا، غریبوں اور بیماروں کی مدد کرنا، بد چلنی سے دور رہنا، اور خدمت خلق کرنا، یعنی لوگوں کی خدمت کرنا، یہی ہے صحیح عمل۔ اس کے بعد ہے 5واں اصول، جائز و حلال کمائی۔ آپ کی کمائی جو یعنی رائٹ ارننگ، آپ کی جو کمائی ہو وہ جائز ہو، وہ حلال ہو، وہ صحیح ہو۔ آپ نے وہ محنت اور ایمانداری سے اپنے لیے روزی کمانا۔ آپ جو روزی اپنے لیے کماتے ہو وہ محنت اور ایمانداری سے آپ کماتے ہو۔ صحیح کوشش، آپ کی کوشش اچھی ہو۔ یہ کوشش جاری رکھنا کہ ذہن پراگندہ نہ ہو اور اس میں برے خیالات پیدا نہ ہوں۔ آپ کو ہر وقت یہ کوشش کرنی ہے کہ آپ کا ذہن جو ہے وہ پراگندہ نہ ہو، وہ پریشان نہ ہو، وہ منتشر نہ ہو، وہ بکھر نہ جائے آپ کا ذہن۔ تو اس بارے میں آپ نے کوشش کرنی ہے اور برے خیالات سے دور رہنا ہے۔ اس کے بعد ہے نیک خیال، آپ کا خیال جو ہے وہ نیک ہو، ذہن کو پوری طرح بیدار رکھنا اور مشاہدے کو مضبوط بنانا۔ جب آپ کا مشاہدہ ہے، آبزرویشن ہے آپ کا، وہ آپ کو مضبوط بنانا ہے، صحیح چیزوں کو صحیح طور طریقے سے دیکھنا ہے۔ 8واں اصول جو ہے، آخری اصول جو ہے، وہ ہے صحیح غور و فکر، درست طریقے سے سوچ بچار کرنا۔ آپ کا جو سوچ بچار ہے وہ درست طریقے سے کرنا ہے، اور مراقبے کے ذریعے ذہن کو ٹھیک سمت میں لے جانا، اور آپ کو مراقبہ کرنا ہے۔ مراقبہ ہوتا ہے سوچ بچار، یعنی جو ساری چیزیں ہیں ان سے آپ کو الگ تھلگ رہنا ہے، خود کو ذہن ان سے الگ کرنا ہے، اور خدا کی راہ میں اپنا ذہن ڈالنا ہے۔ اسی طرح سے صحیح غور و فکر آپ کر سکتے ہو۔ گوتم بدھ نے دنیا کے بے شمار انسانوں پر اپنے اثرات چھوڑے ہیں۔ گوتم بدھ جو ہے انہوں نے دنیا کے بے شمار انسانوں پر اپنے اثرات چھوڑے ہیں، ان کو انفلوئنس کیا ہے۔ ان کی تعلیمات کسی بھی لحاظ سے قدیم ہندوستانی فلسفہ کا آئیدہ نہیں تھی۔ جو ان کی تعلیمات ہے، جو ہندوستان کا قدیم ہندوستانی فلسفہ تھا، قدیم ہو گیا پرانا، اس کی ضد دیکھنی ہو گیا پھر جدید یا نیا، قدیم جدید، ہندوستانی فلسفہ کا آئیدہ نہیں تھی۔ اس نے اپنی تعلیمات میں قدیم ہندوستانی فلسفہ کا آئیدہ نہیں کیا تھا۔ گوتم بدھ کے تصورات کی گہرائی کے سبب ہی بدھ مت ہندوستانی حدود سے باہر تک پھیلا، اور اس کے فلسفہ نے قبول خاص و عام کی سند حاصل کی۔ گوتم بدھ جو ہے، اس کی جو تصورات کی گہرائی کے سبب، یہاں یہ سمجھنا ہے، اس کی جو سوچنے کا انداز تھا وہ بہت گہرا تھا۔ اسی لحاظ سے جو ہے بدھ مت جو ہے، حالانکہ نیپال کی سرحدوں میں، یا ہم کہہ سکتے ہیں بھارت میں ہی اس کا جو آغاز ہوا ہے، لیکن یہ دنیا میں دور دور تک پھیلا ہے۔ اگر ہم چین دیکھیں گے، جاپان دیکھیں گے، کوریا دیکھیں گے، تو بہت سے ممالک ہیں جہاں گوتم بدھ کے پیروکار ہم دیکھ سکتے ہیں۔ بدھ مت کے جو ہے مذہب کے ماننے والے ہم دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اسی کا نتیجہ ہے، گہری سوچ تھی، گہرا سوچ بچار تھا گوتم بدھ کا۔ تو امید ہے آپ کو یہ سبق آج کا سمجھ آیا ہوگا۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔